बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्यारे दोस्तों, आज का खूबसूरत वाक़या पेश करते हैं। इससे पहले हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मौसूल हो। एक शख्स बहुत बीमार था। एक दिन वो लुकमान हकीम के पास चला गया। लुकमान हकीम को कहने लगा, हकीम साहब, मेरे मर्ज़ की दवा दीजिए। लुकमान हकीम ने उसके मर्ज़ को चेक किया और कहा कि आपके मर्ज़ की दवा मेरे पास नहीं है, आप यहाँ से चले जाएं, सिवाय मौत के और कोई रास्ता आपके पास नहीं है। उस शख्स को जब लुकमान हकीम ने ये बात कह दी कि अब मौत के सिवा कोई रास्ता नहीं है, कि वो समझ गया था कि अब सिवाय मौत के और कोई रास्ता नहीं है, इसलिए शहर छोड़कर कहीं दूर जाने का फैसला कर दिया। उसने कहा, मेरे मर्ज़ की तो दवा नहीं मिल सकती, अब मुझे ऐसी जगह जाना होगा जहां इंसान दूर दूर तक नज़र नहीं आते। वो कहीं दूर दराज जाकर एक पहाड़ पर चढ़ गया और उस पहाड़ के ऊपर एक छोटे से दरख्त के पास बैठ गया। ऐसी जगह बैठा था जहां अनकरीब इंसानी खोपड़ियां पड़ी थी। उसने थोड़ी ही देर बैठकर कुछ सोचना चाहा कि अचानक हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई। बारिश बरसने लगी कि एक खोपड़ी में कुछ पानी जमा हो गया। अभी कुछ ही देर हुई थी कि सामने से एक सांप निकला और वो सीधा आया। उसने उसी खोपड़ी में जहर अपना उगल दिया जिस खोपड़ी में बारिश का हल्का हल्का पानी जमा हो रहा था। उस शख्स ने ये जब सांप का जहर उगलते हुए अंदाज देखा और उसके मन में एक ही ख्याल आया कि अब तड़प तड़प कर मरने से अच्छा है कि जहर ही पीकर अपनी जिंदगी को मौत के हवाले कर दूं। वो शख्स कुछ कदम आगे बढ़ा और उसने इंसानी खोपड़ी में कुछ बरसा हुआ बारिश का पानी, उसमें मिला हुआ जहर पी लिया और पीने के बाद दोबारा उस दरख्त की छांव में आकर बैठ गया। अब मौत का इंतज़ार करने लगा, मगर उसे जो तकलीफ़ थी, परेशानी थी, उसमें तकलीफ़ की बजाय कुछ सुकून आने लगा। उसको जो मर्ज़ था उसमें इत्मीनान होने लगा और उसे पुरसुकून से आराम आने लगा। उस शख्स ने मरने का इंतज़ार किया था, मगर उसे सेहत मिलने लगी। उस शख्स को कुछ देर के बाद भूख की तलब हुई, जो उसने महसूस की कि अब पहले से मैं बेहतर हूँ और कुछ भूख भी लग रही है, तो कुछ खाने पीने का इंतज़ाम करूँ। पहाड़ों पर कुछ जड़ी बूटियाँ थी जो खाने लायक थी। उसने उन बूटियों को खाकर अपने पेट को भरा। 2 दिन गुजर गए मगर उसे मौत ना आई, बल्कि वो अच्छा, तंदुरुस्त और सेहतमंद बन गया। उसे एक ख्याल आया कि मौत तो नहीं आई और मैं तंदुरुस्त हो चुका हूँ। हालांकि लुकमान हकीम ने तो कहा था कि तुम्हारा मौत के सिवा और कोई इलाज नहीं। अब मैं जाकर अपनी फरियाद काजी के पास पेश करता हूँ। वो शख्स सीधा चला आया बादशाह के पास जहाँ काजी मौजूद था। उसने बुलंद आवाज़ में कहा, बादशाह सलामत, वक्त के काजी, आप दोनों मेरे शिकायत पर मुझे इंसाफ दो। काजी ने कहा, क्या हुआ? उसने कहा कि मैं बीमार था, मेरे अंदर कुछ ऐसा मर्ज़ था कि जो मैं किसी को बता नहीं सकता था। मैं लुकमान हकीम के पास गया
انہوں نے اپنے دروازے سے مجھے دھتکار دیا اور کہا کہ تمہارا علاج نہیں ہو سکتا، اب تمہارا علاج صرف موت ہے جو تمہیں لے ڈوبے گا۔ مگر میں تندرست ہو چکا ہوں اور صحت مند ہو چکا ہوں۔ اب میری فریاد یہ ہے کہ لقمان حکیم جیسا وقت کا حکیم ہو کر ایک مریض کا علاج نہیں کر سکا تو پھر اس سے بڑا جرم اور کیا ہو سکتا ہے، جبکہ میں آپ کے سامنے صحت مند اور تندرست کھڑا ہوں۔ قاضی وقت نے کہا کہ لقمان حکیم کو دربار میں پیش کیا جائے۔ لقمان حکیم کو بلایا گیا اور کہا کہ لقمان حکیم، آپ نے اس شخص کو اپنے دواخانے سے دھتکار دیا تھا، یہ کہا تھا کہ آپ کا سوائے موت کے اور کوئی علاج نہیں، مگر یہ شخص تندرست ہے اور صحت مند آپ کے سامنے کھڑا ہے، آپ نے اس کو کیوں اپنے دواخانے پر دوا نہیں دی؟ لقمان حکیم نے اس شخص کی طرف دیکھا اور قاضی وقت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، قاضی صاحب، اس شخص نے جو چیزیں میں بتانے لگا ہوں اگر وہ اپنائی ہیں تو یہ ٹھیک ہوا ہے، اور اگر یہ چیزیں اس نے نہیں اپنائی تو میں اس کا مجرم ہوں۔ قاضی نے کہا، کون سی چیزیں اس نے اپنائی ہیں، آپ بتا دو۔ اس نے کہا، انسان کی کھوپڑی، تازہ برستا ہوا بارش کا پانی اور زہریلے سانپ کا زہر۔ اگر یہ چیزیں اس شخص نے اپنائی ہیں تو یہ صحت مند ہوا ہے۔ وہ شخص لقمان حکیم کی یہ بات سن کر حیران رہ گیا، لقمان کو کیسے پتا کہ میں نے یہ چیزیں استعمال کی ہیں؟ قاضی وقت نے اس شخص سے پوچھا، کیا تم نے تازہ برستا ہوا بارش کا پانی اور زہریلے سانپ کا زہر اور انسان کی کھوپڑی میں استعمال کیا ہے؟ اس شخص نے قاضی وقت سے کہا، جی قاضی وقت، میں نے یہ چیزیں ضرور اپنائی ہیں۔ قاضی وقت نے کہا لقمان کو کہ آپ باعزت بری ہیں، مگر یہ بتائیں کہ آپ نے اس وقت اس کو کیوں نہیں بتایا؟ لقمان نے کہا کہ میرے پاس تازہ بارش کا پانی کہاں سے آتا، اور میں انسان کی کھوپڑی کہاں سے لاتا، اور میں زہریلے سانپ کا زہر کہاں سے لاتا جو تازہ ہوتا؟ اس لیے میں نے اس کے مرض کو سمجھ لیا تھا کہ اس کا علاج ان چیزوں کے سوا اور کوئی چیز اس پر اثر نہیں کر سکتی، اس لیے میں نے اپنے دواخانے سے اس کو جواب دے دیا تھا۔ قاضی وقت نے لقمان حکیم کو باعزت بری کر کے اپنے دواخانے کو روانہ کر دیا۔ تو پیارے دوستو، دنیا میں ہر مرض کی دوا حکیم لقمان کے پاس موجود تھی، مگر کچھ چیزیں بتائی نہیں جاتی، مگر انسان کو صبر اور اطمینان سے کام لینا چاہیے۔ تو پیارے دوستو، اگر یہ واقعہ اچھا لگا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو موصول ہوں۔ خوبصورت واقعہ سننے کے لیے شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔